अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद उस्मान मुगल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और आज हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दो जजेस ने दौरान समात जो है वो आज जो अहम रिमार्क्स दिए हैं जो जज अबू अल असनाद जुल्करनैन है उनके हवाले से, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने जो मुख्तलिफ मुकदमात ज़ेर समात रहे हैं या उनके फैसले हुए हैं, जिनमें साइफर एक अहम केस था और इस केस की समात भी अडयाला जेल के अंदर होती रही। और जज अबू अल असनाद जुल्करनैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतअद्दिद मुकदमात की इस्लामाबाद की मुख्तलिफ अदालतों के अंदर जो वो समात करते रहे। अडयाला जेल के अंदर भी इमरान खान को मुतअद्दिद मुकदमात में न सिर्फ इन्होंने सजाएं सुनाई, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इनके ऊपर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का भी इजहार किया। आज जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं आज़म सवाती और बड़े करीबी दोस्त इमरान खान के तस्वुर किए जाते हैं, उनके जिस्मानी रिमांड से मुतल्लिक जो समात थी उसमें दो जजेस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। एक थे जो जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब और दूसरे थे जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर। ये दोनों जजेस जो है वो समात कर रहे थे और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं आज़म सवाती, उनकी जानिब से उनके जो वकील थे अली बुखारी, वो अदालत के अंदर पेश हुए और अदालत ने इस्तफसार किया तफ्तीशी ऑफिसर से कि हमें ये बताएं कि आपकी ड्यूटी है कि आपने ये देखना है कि स्टेट की जानिब से कौन पेश हुआ है। और उस पर जो उनके वकील थे आज़म सवाती के अली बुखारी, वो फ़ौरन से रोस्टम पर आए और उनसे फिर जज ने पूछा कि ये बताएं कि आपका बयान अल्फी कहाँ है। उन्होंने कहा जी हमने बयान अल्फी जो है वो अदालत के अंदर जमा करवा दिया, लेकिन स्टेट काउंसिल जो है उसकी जानिब से कोई नुमाइंदा जो है वो अदालत के अंदर पेश नहीं हुआ था, जिस पर अदालत ने शदीद बरमी का इजहार किया। और उसके साथ जो स्टेट काउंसिल हैं बिलाखिर वो अदालत के अंदर पेश हुए और उन्होंने बताया कि चंद वजूहत की वजह से जो प्रोसिक्यूटर जनरल थे वो अदालत के अंदर पेश नहीं हुए और अदालत ने कहा कि उन्हें फौरी तौर पर जो है वो अदालत में भिजवाया जाए। और ऐसा नहीं हो सकता कि स्टेट की जानिब से कोई शख्स नुमाइंदगी ना करे और हम इस केस को देख लें, अगर वो पेश नहीं होंगे तो हम इसके ऊपर अपना ऑर्डर जो है वो जारी कर देंगे। अदालती जो इजहार बरमी थी उसके बाद बिलाखिर प्रोसिक्यूटर जनरल जो है वो अदालत के अंदर पेश हुए और अदालत ने ये कहा कि क्या ऐसा हो सकता है कि हम आपके दरवाजे पर आएँ और दस्तक दें और कहें कि आप अदालत के अंदर आएँ और आकर दलाइल दें। लेकिन जो जज अबू अल असनाद जुल्करनैन के हवाले से जो रिमार्क्स थे वो मैं ये चाहूँगा कि हमारे जो सीनियर दोस्त रिपोर्टर हैं सनाउल्लाह खान, वो इसके ऊपर सारी गुफ्तगू करें। और मैंने उन्हें मदऊ किया था और हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया सनाउल्लाह वक्त देने के लिए। और बड़े अरसे से आप हाई कोर्ट कवर कर रही हैं, जो अहम केसेस है उनके ऊपर बड़ी गहरी नज़र भी है आपकी। तो मुझे ये बताइएगा कि आज जो कुछ हुआ, जिस तरह उन्होंने बड़े सख्त रिमार्क्स दिए कि ये शख्स जो है वो इसके कमरा अदालत के अंदर कैमरे लगे हुए हैं और ये एक तरफ ये ऑर्डर पास कर देता है, दूसरी तरफ जमानत दे देता है, ये सियासी कार्रवाइयों के लिए, उन्होंने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया सियासी कार्रवाइयों के लिए जज अबू अल असनाद से मुतल्लिक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान मौजूदा लीडरशिप काफ़ी पहले ये दावा कर चुकी है कि जज अबू अल असनाद जुल्करनैन जो है वो उनके खिलाफ सियासी कार्रवाइयाँ कर रही हैं, लेकिन आज हाईकोर्ट के एक जज ने कह दिया कि वो सियासी कार्रवाइयाँ करें। मामला क्या है, क्या क्या उन्होंने कहा, ये ज़रा बताइएगा। असल में उस्मान साहब बहुत शुक्रिया। ये पहले समझने की ज़रूरत है कि इस वक्त आज़म स्वाति जो है वो जेल में है, वो किस केस में है, क्योंकि इस वक्त मौजूदा जो हालात है इसमें आज़म स्वाति के ख़िलाफ़ 6 केसेस हैं। और ये जो आज हाई कोर्ट में समाअत हुई है, ये वो केस है पिछले दिनों जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी है इमरान खान, उन्होंने अडयाला जेल से कॉल दी थी कि कारकुनान चाहे 2 दिन लगे 3 दिन लगे लेकिन डी चौक पहुँचे। तो उस दौरान मुख्तलिफ जो रहनुमा थे उनमें से एक आज़म स्वाति भी थे जो गिरफ्तार हुए थे और फिर उनके खिलाफ एक इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत 780 के तहत मुकदमा दर्ज हुआ था। फिर उसके ऊपर जब वो एहतसाब अदालत में पेश हुए तो उस वक्त जो जज अबू अल असनाद है उनकी जानिब से पुलिस की जानिब से कहा गया, उन्होंने डिमांड की कि 30 दिन की जिस्मानी रिमांड जो है वो दे दे। लेकिन जो इंसदाद दहशतगर्दी के जो जज है जज अबू अल असनाद, उनकी जानिब से 8 दिन की फिर वो जिस्मानी रिमांड दे दी है। तो उसके खिलाफ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम है उन्होंने हाई कोर्ट से रुजू किया और आज उसके ऊपर बिल्कुल 2 जजेस जो है वो बैठे थे। गुल हसन साहब, तो वो उन्होंने खासकर स्पेसिफिक अगर मैं बात करूँ तो मियाँ गुल हसन साहब ने माजी में भी PTI के हवाले से जो केसेस हैं उनके ऊपर समाअत किए, लेकिन आज जो उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए, जो रिमार्क्स दिए हैं, और ख़ासकर स्पेसिफिकली मैं जुडिशरी की बात करूँ तो जो जुल्करनैन साहब हैं उनके हवाले से जो बात की, उन्होंने कहा कि स्पेसिफिक वही अल्फाज में दोहरा देता हूँ, जनरल है वो तो वहाँ पर मौजूद थे, लेकिन जो एडवोकेट स्टेट है उन्होंने कहा कि वो पहले ये बताएं पुलिस वालों को कि आपकी ड्यूटी है कि आप
ان کو لائیں, ان کو کہیں کہ آپ عدالت میں پیش ہو, لیکن ابھی تک اسٹیٹ کی جانب سے کوئی پیش نہیں ہوا. انہوں نے کہا کہ ہم کوشش کرتے آگاہ کرتے. بعد میں وہ جب پہنچے تو انہوں نے کہا کہ ہمیں نوٹس ہی نہیں ملا. تو جو جج ہے معزز عدالت کے, انہوں نے کہا کہ بھائی ہم نے تو آپ کو 2 دن پہلے آگاہ کیا, لیکن آپ تک پہنچے نہیں ہے. تو پھر انہوں نے بہت سخت ریمارکس جو ہے پاس کیے, اور خاص کر جو انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ہے ابو الاسناد, تو انہوں نے کہا کہ ہم نے دیکھا ہے کہ جو سائبر کیس تھا, سائبر کیس میں انہوں نے کیا کیا پوری دنیا نے دیکھا. اب اس طرح کے جو جج ہے, اب اگر یہ یہاں پر بیٹھے ہیں تو سیاسی کارروائیوں کے لیے بیٹھے. اب یہ الفاظ آپ خود تصور کریں, آپ دیکھ لیں کہ ایک منصب کے لیے, ایک جج کے لیے یہ الفاظ جو ہے, ہائی کورٹ کا جج جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ سیاسی کارروائیوں کے لیے. آپ یہ بھی دیکھیں کہ ماضی میں پاکستان تحریک انصاف کی جو سوشل میڈیا ہے, ڈیجیٹل ہے, وہ بہت ایکٹیو ہے. آپ کو بھی پتہ ہے, ہمیں بھی پتہ ہے. ان کی جانب سے الزامات ہم نے دیکھا کہ الزامات لگتے آ رہے ہیں. یہ بتائیے گا کہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب جو ہیں, انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ سائفر کیس میں ان کے جو کارنامے ہیں وہ ہم نے دیکھے ہیں. انہوں نے ایک لفظ استعمال کیا, انہوں نے کہا جی کہ یہ آج تک یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. مطلب بڑے حیران ہو کر انہوں نے کہا کہ یہ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. ممبر انسپیکشن ٹیم جو ہے اس کو یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم نے لکھا بھی ہے کہ اس کو فوری طور سے یہاں سے ہٹایا جائے. اور حیرانگی کا انہوں نے اظہار کیا, اور یہ بھی کہا کہ جو پروسیکیوٹر جنرل ہے ان کو انہوں نے کہا کہ یہ کام آپ کے بغیر نہیں ہو سکتا, وزیر قانون سے اس حوالے سے بات کریں. یہ معاملہ کیا تھا, کیوں اتنے زیادہ وہ مطلب اگریسو موڈ میں کیوں تھے آج؟ انہوں نے کہا کہ اب آپ شروع سے دیکھیں, انہوں نے کہا کہ یہ جو جج ابو الاسناد صاحب ہے, یہ آرڈر کر کے تاریخ پہ لے لیتے ہیں, پھر ضمانت مسترد کر دیتے ہیں, اور پھر اس نے کہا اس آدمی کو یہاں پر جو رکھا ہوا ہے ان کی سیاسی کارروائی, تاکہ یہ سیاسی کارروائیوں میں ملوث یہ کرے, اور تاکہ ان کی سیاسی کارروائی پی ٹی آئی کے خلاف جو سیاسی کارروائی ہے وہ جاری رکھے. پھر آگے انہوں نے کہا کہ سائبر ٹرائل میں ہم نے دیکھا, بلکہ پوری دنیا نے دیکھا کہ انہوں نے کیا کارنامے کیے. اب آگے انہوں نے کہا دنیا کی کسی بھی عدالت میں اس طرح کی ناانصافی نہیں ہوئی جو اس نے کی ہے. جو جج ابو الاسناد صاحب کی انہوں نے باقاعدہ مینشن کیا, نام لے کے, کہ اس نے جو کارنامے کیے وہ پوری دنیا نے دیکھا ہے, اور اس طرح ہم نے کبھی نہیں دیکھا. انہوں نے کہا اب ذرا دیکھیں تو صحیح کہ یہ شخص کر کیا رہا ہے. اب یہ الفاظ آپ خود تصور کریں, جج ابو الاسناد کیا کر رہے ہیں, یہ کیا کر رہے ہیں. تو یہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے ان کی جانب سے ہم نے تنقید بھی دیکھا, ہم نے کہا کہ ہم نے یہ بھی دیکھا, انہوں نے الزامات بھی لگائے. لیکن آج ہائی کورٹ کا جج جو ہے وہ کھل کے کہہ رہا ہے کہ سائبر کو بھی ہم نے دیکھا, پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ ہماری جو عدالتیں ہیں وہ کیا کر رہی ہے, جو ججز ہیں وہ کیا کر رہے ہیں. تو اب قاضی باعث عیسیٰ کے بعد یہ جو ہے یہ بظاہر ہمیں یہی لگتا ہے کہ ان کے جانے کے بعد اب آگے کیا ہوگا, افسوس ہی کیا, اس کے اوپر افسوس ہی کر سکتے ہیں. تو ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب یہ کام آپ کے بغیر نہیں ہوگا. جس طرح آپ نے الفاظ استعمال کریں کہ تو وزیر قانون سے آپ وزیر قانون سے آپ بات کریں, آپ کی وزارت اس کا دفاع کر رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ یہی کام کرو, اس لیے تو تمہیں بٹھایا ہوا ہے. اب یہ الفاظ آپ دیکھ لیں کہ آپ کی وزارت کی ہے, وزارت قانون کہہ رہے ہیں, وزارت قانون وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس لیے تو تمہیں بٹھایا ہوا ہے. عدالت نے کیس کی سماعت پھر آگے جب بات انہوں نے سخت ریمارکس دیے, تو پھر انہوں نے کہا کہ کل کے لیے کل ہوگی. لیکن انہوں نے یہ بھی کہا, آخری جملہ آپ دیکھ لیں کہ عدالت نے جج ابو الاسناد ذوالقرنین سے بیان حلفی پر جواب طلب کر لیا. اب یہ آپ دیکھ لیں مطلب ایک جج نے دوسرے جج سے جواب بھی طلب کر لیا. تو یہ افسوسناک اس وقت ماحول ہے. آپ دیکھ لیں خود کے جو صورتحال ہے, ہم یہ کہتے تھے کہ پی ٹی آئی کی جانب سے جو تنقید کی جا رہی ہے یہ ٹھیک نہیں ہے, لیکن آج ایک جج جو ہے دوسرے جج کے اوپر کس طریقے سے بول رہا ہے, کس طریقے سے کہہ رہا ہے کہ ہماری جوڈیشری میں کیا ہو رہا ہے, تو اس پہ افسوس ہی کیا جا سکتا ہے. بہت شکریہ. یہ ثناء اللہ خان تھے, اور بڑی تفصیل کے ساتھ انہوں نے آج اسلام آباد ہائی کورٹ کا احوال بتایا کہ کس طرح جو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب تھے, انہوں نے جو جج ہیں ابو الاسناد ذوالقرنین, ان سے انہوں نے بیان حلفی پر جواب بھی طلب کیا ہے. اور جج ابو الاسناد ذوالقرنین وہ ہیں جنہوں نے اڈیالہ جیل کے اندر عمران خان کو متعدد کیسز کے اندر سزائیں سنائی ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان کے اوپر اپنے تحفظات کا بھی اظہار کرتی رہی ہے. لیکن آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج نے جج ابو الاسناد ذوالقرنین کے اوپر شدید جملے جو ہیں وہ ان کے حوالے سے بیان کیے ہیں, اور ایسا لگ رہا ہے کہ ان کے یہ جو آج کے الفاظ تھے یہ پاکستان تحریک انصاف کے متعدد جو مقدمات ہیں ان کے اوپر بھی اثر انداز ہو سکتے ہیں. نئے کسی ولاگ کے ساتھ آپ کے گوش گزار کروں گا. تمام تر تفصیلات اجازت دیجیے گا, اللہ نے کے بعد.